अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं जुनैद इकबाल और आप देख रहे हैं नए रास्ते। और सबसे पहले आपको बता दें कि जनाब 11:25 पाकिस्तान स्टैंडर्ड टाइम के मुताबिक पेरिस ओलंपिक्स में देखना ये है कि कौन मैदान मारता है, नीरज चोपड़ा या हमारा अरशद नदीम। और आपस की बात है, मैंने सोशल मीडिया पे देखा है, नीरज चोपड़ा भी हमारे यहाँ खासा मकबूल है। उसकी पता नहीं क्या वजूहात हैं, हो सकता है बड़ा उम्दा इंसान हो सकता है क्या यकीनी तौर पर, क्योंकि स्पोर्ट्समैन जो भी होते हैं, स्पोर्ट्समैन स्पिरिट इनमें बदरजा उत्तम मौजूद होती है। और जनाब हमारा अरशद भाई नदीम अरशद, ये देखें ना, ताल्लुक़ है इनका मियाँ चन्नू से, और मियाँ चन्नू के लोग भी जनाब इसके लिए दुआ कर रहे हैं, पूरा पाकिस्तान दुआ कर रहा है। और उम्मीद है कि अभी तक कुछ लम्हों के बाद ये रिज़ल्ट आउट हो जाएगा। तो लेट्स सी व्हाट हैपन्स। हमारी नेक ख्वाहिशात हैं, दोनों के लिए हैं, चलें हम यहाँ तक भी कह देते हैं। तो जनाब पहली खबर हम देते हैं, सिंध से वर्ल्ड बैंक के ताउन से 2 लाख पैनल्स देने का जनाब एक नया सिलसिला शुरू कर दिया है सिंध हुकूमत ने। और इस सिलसिले में नासिर शाह साहब जो वहाँ के मिनिस्टर हैं तवानाई के, उन्होंने जनाब इनको जो वर्ल्ड बैंक की टीम को एक कम्प्रीहेंसिव किस्म की ब्रीफिंग दी है। और उसमें बताया है कि जनाब ये जो आप 2 लाख पैनल्स आपके ताउन से में मिल रहे हैं, इसमें लोगों का मतलब उसकी तकसीम के हवाले में उन्होंने बताया कि कैसे कैसे हमने उसको बाइफरकेट किया है। तो टीम बहुत ज़्यादा खुश हुई है, वर्ल्ड बैंक ने मतलब इसको सराहा भी है और उम्मीद ज़ाहिर की है कि इससे लाखों घरानों को तवानाई के उनके जो मसाइल हैं उनसे जनाब उनको निजात मिलेगी। दरी इसना इन्होंने किया क्या है कि साथ साथ वो कहते हैं ना कि देखते हैं कि कोई बंदा आया हो तो भाजी आ भी दे दो, तो आ भी दे दो। और साथ उन्होंने वाटर एंड सीवरेज सिस्टम जो कराची में इस वक्त है उसके बारे में भी एक ब्रीफिंग दे डाली कि आपकी मेहरबानी ज़रा इधर भी थोड़ा सा नज़र षानी कर लें। और उन्होंने कहा है टीम को जो कि जी ये भी आपकी मतलब इस वक्त तवज्जो का मरकज़ होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे पानी की ज़रा नाक़िस सूरत हाल है। तो इस पे भी उन्होंने कहा है कि हम इसको सेकंड फ़ेज़ को करेंगे, तो हो सकता है हम इसको भी फ़ंड कर दें। कच्चे के डाकुओं के हवाले से ताज़ा तरीन अपडेट है। अब ये सब दोस्तों के लिए एक वार्निंग भी है कि आजकल वो हनी ट्रैप खेला जा रहा है पूरे पाकिस्तान में। तो कच्चे के डाकुओं ने कहा कि हम पीछे क्यों रहें। तो वो करते क्या है कि फ़ेसबुक पर और दीगर जो प्लेटफॉर्म्स हैं, सस्ते और सस्ती गाड़ियाँ और सस्ते ट्रैक्टर जनाब उन्होंने, एक झांसा ही होता है ना, और पीछे खूबरू लड़कियों की तस्वीरें लगाई होती हैं और लड़कियां ही बात करती हैं उनसे जनाब। और से बंदे साढ़े फिर मेरा मतलब तुहानू पता ही है अज़लों के थुड़े हुए। और जनाब अक्सर औकात ये देखा गया कि जनाब वो ट्रैक्टर और कार को तो साइड पे रख देते हैं, ट्रैक्टर वाली की तरफ ज़्यादा मुतवज्जो हो जाते हैं। ऐसी ही खबर आपको देते हैं कि एक हमारे हाजी साहब लाहौर से निकले हैं, तो जनाब वहाँ पे पहुँचे हैं, जो बॉर्डर है सादकाबाद का सिंध बॉर्डर, वहाँ पे पुलिस ने इंटरसेप्ट किया। पुलिस ने बहुत अच्छा सिलसिला कर रही है। पुलिस ने पूछा कि बाबा जी कितने जा रहे हो। 65 साला हमारे जो भाई साहब हैं जो लाहौर से निकले थे, गज़नफ़र नामी, इन्होंने कहा कि जी मैं अपने दोस्त को मिलने जा रहा हूँ। तो उन्होंने कहा दोस्त का नंबर दें। दोस्त को कॉल किया तो वो आगे से जनाब जब बताया कि जी पुलिस बोल रही है, बताएं आप इनको जानते हैं, तो आगे से फ़ोन बंद हो गया और मुस्तकिल तौर पर बंद हो गया। बाबा जी ने, जो गज़नफ़र साहब हैं, इन्होंने कहा कि जी वहाँ पे एक लड़की से मैं मिलने जा रहा था। लड़की क्या है, खातून है, 45 साल बेवा है। उसने कहा था कि ठीक है आप आ जाएँ तो हम शादी कर लेंगे। तो पुलिस ने कहा बाबा जी जान दो, वापस जाओ, थोड़ी बड़ी मेहरबानी, एवं लुट जाएंगे और सारा सिलसिला ही आपका ना ख़राब हो जाएगा। तो बहरहाल पुलिस ने बचा लिया। एशिया के दूसरे अमीर तरीन आदमी गौतम अडानी के बारे में जनाब आपको को थोड़ी सी मालूमात देते हैं कि उन्होंने एक नया अंदिया दे डाला है कि जनाब अनकरीब मैं अपने जो मेरे जो भी लाइक फैमिली के लोग हैं उनको मैं अपना बिज़नेस शिफ्ट करने जा रहा हूँ। साथ ही उन्होंने कहा है कि मैं एट द एज ऑफ 70, मतलब जब मैं 70 साल का हो जाऊँगा, तो मैं अपनी तमाम तर जो इनके जो गौतम ग्रुप ऑफ इंडस्ट्रीज़ है, गौतम ग्रुप के अंडर हैं 10 कंपनियां। तो उन्होंने कहा मैं अपने 2 बेटों को और 2 भतीजों को जनाब ये ट्रांसफ़र करूंगा, और इस तरह फिर ये लोग मतलब मेरे जानशीन होंगे। और ये पता है मुझे, क्योंकि जैसे फैमिली में होता है ना, इट ट्रैवल्स थ्रू एजेस, आपके वो कहते हैं इट रन्स थ्रू ब्लड, तो ब्लड में ही बिज़नेस वाले वो सलाहियतें होती हैं, एक फ़ाइनेंशियल और बिज़नेस एक्यूमेन होता है। तो वो बहुत ज़्यादा पुरुमीद हैं कि मेरी बनाई हुई इस लेगेसी को आगे चलाया जाएगा। 2015 में दाइश में शमूलियत की खातिर शाम जाने वाली शमीमा बेगम, इन्होंने बड़ी कानूनी वो एक सपोर्ट लेने की कोशिश की कि जी मेरी कोई शहरियत को बहाल कर दिया जाए, क्योंकि इनकी शहरियत को कैंसिल कर दिया गया था। और उन्होंने कहा जी सलामती, जो मुल्की सलामती होती है उसके पेश नज़र
یہ ان کی شہریت کو ہم کینسل کرتے ہیں، تو یہ پے در پہ اپیلیں کر رہی تھیں، اور آخر پہ آ کے جو برٹش سپریم کورٹ ہے انہوں نے نہ صرف اس کی آخری اپیل کو بھی کینسل کیا اور ساتھ میں یہ کہا کہ محترمہ اب آپ اپیل ہرگز نہیں کر سکتے۔ 15 سال کی ایج میں یہ خاتون گئی ہیں شام 2015 میں، اور وہاں پہ داعش کا گروپ انہوں نے باقاعدہ جوائن کیا، اور ابھی تاحال وہیں پہ کسی مہاجر کیمپ میں یہ رہائش پذیر ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف صاحبہ نے جہاں دیگر اور بہت سارے انیشیٹو لیے ہیں، وہاں پہ وائی فائی کے حوالے سے آپ کو بتا دوں کہ پرانی خبر بھی ہے، پہلے سے یہ کر رہے ہیں، لیکن انہوں نے کہا کہ جی لاہور میں 250 مقامات کے بعد اب ہم دیگر شہروں کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ قصور اس میں شامل ہے، قصور میں کچھ 10 مقامات پر انہوں نے آلریڈی وائی فائی کو انسٹال کروا دیا ہوا ہے، اور اب ننکانہ صاحب پہنچ گئے ہیں جناب ان کی ٹیم، اور ننکانہ صاحب میں اس وقت 5 مقامات پر وائی فائی کی سہولت میسر ہے۔ اور محترمہ جو ہماری وزیر اعلیٰ ہیں انہوں نے کہا ہے کہ دیکھیں اس سے لاکھوں لوگ مستفید ہو رہے ہیں، اور یہ ہماری کامیابی کی طرف بڑھتا ہوا ایک مزید آگے ایک اور قدم ہے۔ چلیں اچھی بات ہے۔ آئیے آپ کو بتاتے ہیں کہ ایک اے سی چلانے سے کتنے سولر پینل کی ضرورت ہوتی ہے۔ سب سے پہلے تو بتا دیں کہ جناب آج کل گرمی اتنی شدید پڑ رہی ہے کہ اے سی کے بغیر تو گزارا نہیں ہے، سیدھی بات ہے۔ کولر شولر وہ ہوتا ہے، ایک سیزن ہوتا ہے کہ 1 ماہ یا 1.5 ماہ تک کولر بیچارہ اپنی اوقات کے مطابق تھوڑی سی سپورٹ کر دیتا ہے، لیکن پھر وہ جواب دے دیتا ہے۔ لو چل رہی ہوتی ہے، ہبس بھی ہوتی ہے، ہبس میں کولر ویسے ہی کام نہیں کرتا۔ تو اے سی کے حوالے سے جناب جو 2 مربع فٹ کا ایک معیاری قسم کا سولر پینل ہے، وہ 400 واٹ بجلی پیدا کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے اس وقت جب کہ کڑی دھوپ، تیز دھوپ پڑ رہی ہو۔ اور جناب اس میں یہ ہے کہ اگر کلاؤڈی ہو جائے، ابر آلود ہو جائے باہر مطلع، تو پھر اس کی یہی صلاحیت کم ہوتے ہوتے 30% رہ جاتی ہے۔ تو ہم اسیوم کر لیتے ہیں کہ اگر کڑکتی دھوپ ہے باہر، تیز دھوپ ہے، تو اس نے جو بجلی پیدا کرنی ہے وہ ایک چھوٹے سے کمرے کے لیے، جہاں پہ ایک چھوٹا اے سی، میں نہیں کہتا کہ ہیوج سا اے سی جناب کوئی ونڈو، پہلے ونڈو ہوتے تھے، آج کل وہ کیبنٹ ٹائپ اے سیز ہیں، وہ نہیں، ایک چھوٹا سا اے سی 1 ٹن پونے ٹن کا لگائیں، تو اس کے لیے جناب 3 یا 4 پینلز کا جو سولر سسٹم ہے وہ کافی ہوتا ہے اس کو چلانے کے لیے۔ تو اس لیے کچھ زیادہ پریشان نہ ہو، 3-4 پینلز بندہ افورڈ کر سکتا ہے۔ ایک بڑی دردناک سی صورتحال ہے، جب بھی ہم ذکر کرتے ہیں ڈاکٹر عافیہ صدیقی کا تو یقین ماننے کہ دل بسیج کے رہ جاتا ہے، اور لیکن کیا کریں، ہم صرف افسوس کفے افسوس ملتے ہیں ہر اس طرح کے واقعات پر، اور ایسا ہونا نہیں چاہیے۔ لیکن آپ کو پتہ ہے کہ ڈاکٹر عافیہ صدیقی کے ساتھ کیا کیا کچھ ہو رہا ہے وہاں پہ، اچھا مگر بھی میڈیا بتا دیتا ہے، ہم صرف سن کے تو بڑا افسوس کرتے ہیں، ہائے ہائے یہاں پہ ہمارے لوگ کہتے ہیں تھی تے این ہے، اتھے چلی گئی، اتھے چلی نہیں گئی، وہ خود گئی ہے۔ اس کو وہاں پہ آپ نے خود سے ہاتھ پکڑ کے غیروں کے ہاتھ میں ہماری اس قوم کی بیٹی کو دیا تھا۔ اور اب جناب یہ ہے کہ وہ یہ جو سینئر صحافی ہیں انصار عباسی، انہوں نے تو یہاں تک کہہ دیا کہ وہ بائبل پڑھنے پہ ان کو مجبور کر دیا گیا ہے۔ تو یہ 2008 میں ہماری اس نیورو سائنٹسٹ کو جن حالوں میں ان کے سپرد کیا گیا، اب وہ سب کو معلوم ہی ہے، ہسٹری میں تو آپ چینج تو نہیں کر سکتے ہسٹری کے اوراق کو۔ تو بہرحال یہ اب ان کی بہن ڈاکٹر فوزیہ صدیقی حال ہی میں گئی ہیں وہاں پہ، تو وہ بتاتی ہیں کہ وہ بڑی خوفزدہ تھی، اور جیسے کانپتے ہاتھوں کے ساتھ اس نے کہا کہ بائبل پکڑی، سے کہا پہلے بائبل پڑھو۔ یہ نہیں ایک پاگلوں والی باتیں، اور میں آپ کو یہاں پہ بتا دوں اس طرح کی جو سختیاں ہوتی، 86 سال اس کو جناب قید ہوئی ہے، تو 2-4 سال بندہ ایک لڑکھڑا جاتا ہے، ڈول جاتا ہے، وہ تو پھر صنف نازک کے خاتون ہے، تو عام بندہ بھی سائیکوٹک ہو جاتا ہے، اور آپ کی ڈاکٹر عافیہ صدیقی سائیکاٹک ہو چکی ہے۔ اس کا نوٹس لیں، نہیں لینا تو کوئی بات نہیں، جہاں اور بہت ساری چیزوں کا نوٹس ہم نے نہیں لیا، اس کو بھی چلنے دیتے ہیں، لیکن تاریخ ہمیں معاف ہرگز نہیں کرے گی۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔